हुमैरा असगर को मारने के बाद कातिल ने करीबी दोस्त को ये यकीन दिलाया कि हुमैरा बिल्कुल खैरियत से है, वो ठीक ठाक है। लाश की बू छुपाने के लिए ये सफ़ेद पाउडर, इसकी क्या कहानी है? मौत के बाद हुमैरा असगर के व्हाट्सएप डीपी कैसे गायब हुई? तफ्तीशी टीम उलझ के रह गई है, लेकिन कुछ चीज़ें इस वक्त सामने आ रही हैं जो इस केस को मज़ीद उलझाना शुरू हो चुकी हैं। 5 फरवरी तक मोबाइल ऑन था या व्हाट्सएप ऑन था? नए हक़ाइक़ सामने आए हैं। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आखिर तक मुलाहिज़ा ज़रूर फरमाइएगा। कराची के जी पोश इलाके डिफेंस में कई माह पुरानी लाश मिलने के बाद अदाकारा मॉडल हुमैरा असगर की मौत एक मुअम्मा बनती जा रही है। डे 1 से अगर हम बात करें पुलिस की, तो लाश देखने के फ़ौरन बाद एकदम से उन्हें किसी ने ये कहानी सुना दी, उनके दिमाग में ये बात डाल दी कि ये एक कुदरती मौत है, और उसके बाद वो उसी पॉइंट पे काम करना शुरू हो गए। अब हर गुजरते दिन के साथ एक नई कहानी सामने आ रही है, क्योंकि अब सोशल मीडिया पे भी आवाज़ उठ रही है, मीडिया भी जानना चाह रहा है, अदाकार भी जानना चाह रहे हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ था। प्रेशर बढ़ रहा है, अदालत में केस जा चुका है, तो अब उनको समझ नहीं आ रही कि मामलात हम किस तरह से जो है वो हैंडल करें। तो अब उन्होंने अलग तरीके से तहकीकात शुरू की है। ये कहानी पहले दिन से सुनाना और पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आने से पहले सुनाना कि कुदरती मौत है, ये बड़ी मिस्टीरियस लोगों को लगी। लोग इस बात को डाइजेस्ट नहीं कर पाए। अदाकारा की पुरस्कार गुमशुदगी, उनके व्हाट्सएप अकाउंट पर होने वाली सरगर्मियां और लाश के साथ बरामद होने वाले मशकूक शवाहिद ने अब बहुत सारे सवालात उठाना शुरू कर दिए हैं। कुछ सवालों के जवाब ने जो कत्ल है उसके खदशे को तक़वियत बख्शी है। अहम तरीन सवाल यह है कि हुमैरा असगर का जो तीसरा आईफोन है वो उस वक्त कहाँ पर है? लाश के पास नहीं मिला, घर के अंदर नहीं मिला, किसी और करीबी तो कोई सामने ही नहीं आया ना। फैमिली के साथ 9-10 महीने तो छोड़ें, साल सवा साल से उनके कोई कांटेक्ट नहीं था। तो ये तीसरा आईफोन कहाँ पर गया? उसकी लोकेशन क्या थी? और क्या हुमैरा की डेड बॉडी के पास से मिला मोबाइल जो है वो एक्टिव था? उसकी लोकेशन चेंज हुई या नहीं हुई? ये बड़ी इंपॉर्टेंट तरीन चीज़ें हैं जिनको आप फरामोश नहीं कर सकते हैं। एकदम से देखकर कह देना और फिर मीडिया में भी बोल देना, अखबारात को भी बता देना, नुमाइंदों को भी बता देना कि ये एक कुदरती मौत लगती है, आपके लगने से या आपके ना लगने से चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं होती। मुझे भी बड़ा कुछ लगता है, बहुत सारे केसेस मैंने भी देखे हैं, मुझे भी बड़ी चीज़ें लगती हैं, लेकिन सबूत इन्वेस्टिगेशन पे चीज़ें होती हैं। इन्वेस्टिगेशन किए बगैर कैसे कोई कह सकता है कि ये कुदरती मौत है? हुमैरा असगर की गुमशुदगी का दावा करने वाले जो स्टाइलिस्ट हैं दानिश मकसूद ने बताया कि हुमैरा के फ़ोन पर आखिरी सरगर्मी हमने 5 फरवरी को हम देखी थी। उनके मुताबिक उस दिन ना सिर्फ अदाकारा के व्हाट्सएप की प्रोफाइल तस्वीर हटी थी, लास्ट सीन भी गायब हुआ था। ये सब उस वक्त हुआ जब अदाकारा की लाश कई माह से बेयारो मददगार घर में पड़ी हुई थी। दानिश का कहना है कि उनकी हुमैरा से आखिरी बात 2 अक्टूबर को हुई थी। उसके बाद मुतादिद बार मैंने रब्ता करने की कोशिश की, लेकिन पैगामात कभी पढ़े नहीं गए। दानिश के बकौल जब मुसलसल खामोशी रही तो उन्होंने 5 फरवरी को सोशल मीडिया पर अदाकारा की गुमशुदगी के हवाले से पोस्ट की। ताहम पोस्ट लगाने के अगले ही दिन जब उन्होंने दोबारा रब्ता करने की कोशिश की तो अगले दिन व्हाट्सएप पर वाज़ेह तब्दीलियाँ महसूस हुई जो बड़ी मिस्टीरियस थी। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी व्हाट्सएप की पॉलिसी है, ब्ला ब्ला दिस एंड डैट, वो आपकी बात ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये समझने की ज़रूरत है कि ये सब कुछ उस वक्त हुआ जब दानिश ने एक पोस्ट लिखी। उस पोस्ट में कहा कि हुमैरा असगर गुमशुदा हैं, वो कहाँ हैं उनका नहीं पता। अगले दिन ही सारे मामलात होना शुरू हो जाते हैं। तो ये इतने ज़्यादा इत्तफाकात, ये कोई फ़िल्म नहीं चल रही किसी की, यहाँ पर एकता कपूर की जो है वो सोप नहीं चल रहा कि उनका जब दिल चाहे किसी का एक्सीडेंट करवा दें, फिर मुंह की सर्जरी करवा दें, फिर उसको मार दें, फिर वो ज़िंदा करके ले आएँ। ये एक रियल लाइफ में खौफनाक इंसिडेंट हुआ है। और वो कहते हैं गुमशुदगी की पोस्ट लगाने के अगले दिन एवरीथिंग वॉज टोटली चेंज्ड। अच्छा, अब प्रोफाइल तस्वीर गायब थी। वो कहते हैं लास्ट सीन अचानक से एक दिन बाद बंद हुआ पोस्ट लगाने के। अदाकारा की मौत जो 7 अक्टूबर 2024 को हुई थी। उसी रोज़ शाम 5 बजे तक उनका फ़ोन इस्तेमाल हुआ। इसी तनाजुर में अगर व्हाट्सएप की पॉलिसी को मद्देनज़र रखा जाए तो कोई भी अकाउंट अगर मुसलसल 120 दिन तक गैर फ़ाल रहे तो कंपनी की जानिब से इसे खुदकार तौर पर जो है वो डिलीट कर दिया जाता है। इस अमल में सारिफ की प्रोफाइल तस्वीर भी हटा दी जाती है, लास्ट सीन गायब हो जाता है। ठीक है, 7 अक्टूबर के बाद 120 दिन 4 फरवरी 2025 को मुकम्मल हुए, यानी कि मुमकिन है कि हुमैरा का व्हाट्सएप अकाउंट कंपनी की पॉलिसी के तहत जो है वो खुदकार तरीके से गैर फ़ाल हुआ हो। ताहम ये अब तक वाज़ेह नहीं हो सका कि उनका मोबाइल कब तक इंटरनेट से मुंसलिक रहा, या जिसके पास उनका मोबाइल था वो उसको इंटरनेट से
کنیکٹڈ اس نے رکھا ہوا تھا۔ اس دوران کسی تیسرے فرد نے ان کے فون واٹس ایپ اکاؤنٹ تک رسائی حاصل کی ہے۔ سب سے امپورٹنٹ بات کہ انہوں نے کہا کہ میرا واٹس ایپ ہیک ہوا تھا، انہوں نے پہلے یہ شکایت درج کروائی ہوئی تھی۔ سب سے اور امپورٹنٹ بات کہ ان کا آئی فون غائب ہے، یہ بڑی مسٹیریس بات ہے۔ سب سے اور امپورٹنٹ بات کہ ان کی فیملی جن کا ان سے لنک نہیں تھا، لیکن وہ کہتے ہیں ہمیں 90% شک ہے کہ یہ قتل کیا گیا ہے۔ تو یہ اتنی امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ پولیس نے اس پہ تو ایمفسائز کر دیا، پولیس نے اس پہ تو کہانی سنا دی کہ فیملی نے کہا کہ ہم نے اس کی ڈیڈ باڈی ریسیو نہیں کرنی۔ پولیس نے میڈیا کو بھی بتا دیا، ایک بار کال کرنے کے بعد ساری کہانی پولیس نے سنائی۔ پولیس کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اتنا ہائی پروفائل کیس تھا، ان کے لگنے سے، کسی ایک آفیسر کے لگنے سے یا کسی ایک بندے کے لگنے سے آپ کو مسٹیریس بات نہیں لگ رہی کہ آپ یہ بات بیان دے رہے ہیں کہ جی یہ ایک حادثاتی موت ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، پہلے میں یہ سوچ لوں کہ میں نے یہ چیز بولنی اور پھر میں اس پہ کام کرنا شروع کر دوں، ایسا نہیں ہوتا، ڈفرینٹ اینگل سے کام ہوتا ہے۔ میں اب ان کو کام تھوڑی سکھاؤں گی یا کوئی ہم میں سے ان کو کام تھوڑی سکھائے گا، ڈیفینیٹلی یہ اپنے کام کے ماہر ہیں، لیکن یہ اسٹیٹمنٹ ڈائجسٹ نہیں کی جا رہی کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ سے پہلے یہ اسٹیٹمنٹ آ جائے کہ یہ حادثاتی موت ہے۔ عجیب بات ہے یہ تو۔ پھر انہوں نے کیمرے لگائے ہوں گے، کوئی اوپر سے کہیں کوئی کسی نے تعویذ کر دیے ہوں گے ان کے دماغ پہ، ان کو ایک دم سے یہ خیال آیا اور انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دے دیا۔ اٹس ویری مسٹیریس۔ مزید یہ کہ فلیٹ سے ملنے والی لاش کے ساتھ مٹی کے برتنوں میں سفید سفوف بھی ملا ہے، پاؤڈر ہے، جس سے شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر اسی لاش کی بدبو کو دبانے کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ شکر کریں لاش کے اوپر نمک نہیں چھڑکا ہوا تھا، یہ بھی آپ شکر کریں کہ ان کا، ورنہ تو پھر پکڑا جاتا۔ بڑا دماغ ہے اس بندے کا یا بندی کا، جو بھی قاتل ہے اس کا دماغ بہت تیز ہے۔ اس نے بدبو مارنے کے لیے یہ رکھا، لیکن وہ چاہتا تھا یا چاہتی تھی کہ یہ ڈیڈ باڈی گل سڑ جائے، اور ہوا بھی یہ۔ پولیس حکام اب تک نہ صرف موت کے اصل اسباب کا تعین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ اسے ڈیجیٹل معمے کو بھی سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، سلجھانے کی کوششوں میں مصروف ہیں کہ اداکارہ کے واٹس ایپ ڈی پی اور لاسٹ سین کیسے، کب غائب ہوئی، کیا معاملات ہوئے۔ ابھی ان کو تو لگ رہا تھا کہ یہ معاملے کو اپنی طرح سے جو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اسے چلا کے کہانی سنا دیں گے، یہ کارڈیک اریسٹ تھا، دس دیٹ جو بھی ہے۔ لیکن دانش کی انٹری نے، جو ان کا اسٹائلسٹ ہے، اس کی انٹری میں اس کے بیان نے ڈیفینیٹلی چیزیں بڑی مشکوک کر دی ہیں، اور یہ ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان کو دانش کو ڈھونڈنا چاہیے تھا، کہ دانش نے بیچارے نے پوسٹ کی تھی، وہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا اور سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ بھائی کہاں گئی۔ اور کتنی عجیب سی بات ہے کہ جو ان کے کو سٹار ہیں، کسی نے تو ان کے ساتھ کام کیا نا، نئی جو فلم آئی ہے اس میں ڈبنگ کے لیے آپ نے جو ہے رابطہ نہیں کیا۔ ہم اتنے مردہ دل ہو چکے ہیں کہ ہمیں کسی کے ہونے نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا۔ یہ تو خیر حمیرہ اصغر تھیں، یہاں پر ایسا لگتا ہے کہ جن کے ساتھ ہم اتنا اچھا وقت گزارتے ہیں، ہم ان کی زندگی سے دور چلے جائیں تو ہمیں واپس لانا تو بہت دور کی بات ہے، ہاں ہم سے رابطہ تک کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ ہم اس دنیا میں، اس معاشرے میں اب یہ نئے نارمز بنا دیے گئے ہیں، اس میں ہم سروائیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔